बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपको एक ऐसी औरत की सच्ची और दुखी कहानी सुनाऊंगी जिसको खुद पर बहुत घमंड था। क्या वजह थी, ऐसी क्या बात थी इस औरत में, जानने के लिए कहानी एंड तक ज़रूर सुनिएगा। तो कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल हमना वॉइस को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ दिए गए बेल आइकॉन को भी लाजमी क्लिक करें ताकि फ्यूचर में आने वाली मज़ीद ऐसी वीडियोस की अपडेट्स आपको मिलती रहें। एक औरत जिसका नाम फरजाना था। फरजाना अपने बेटे और शोहर के साथ रहती थी। फरजाना के शोहर का नाम सदीक और बेटे का नाम अबू बकर था। फरजाना अपनी ज़िंदगी बहुत अच्छे से गुजार रही थी। सदीक और अबू बकर दोनों हर महीने जो भी कमाते थे वो फरजाना के हाथ में दे देते थे। फरजाना घर की सारी जिम्मेदारियां बहुत अच्छे तरीके से सरअंजाम दे रही थी। एक दिन फरजाना ने सदीक से कहा, सदीक साहिब, अब हमारा बेटा जवान हो गया है और शादी के काबिल भी है। मैं सोच रही थी कि क्यों ना अपने अबू बकर के लिए लड़की देख आऊं। तो सदीक बोला, हाँ फरजाना, ठीक है, देख लो लड़की, लेकिन लड़की की माँ को ज़रूर देख लेना। बड़े बुजुर्गों का कहना है कि जैसी माँ वैसी बेटी होती है। तो फरजाना बोली, अच्छा ठीक है। फिर फरजाना ने लड़कियां देखनी शुरू कर दी। फरजाना ने अपने बेटे के लिए बहुत सारी लड़कियां देखीं। फिर उसे एक लड़की पसंद आ ही गई थी। उसका नाम ऐमन था। ऐमन शक्लो सूरत और कद काट के लिहाज से एक खूबसूरत लड़की थी। ऐमन ने बीकॉम किया था और ऐमन की अम्मी भी एक नेक खातून थी। ऐमन की अम्मी का नाम ज़ारा था। ज़ारा ने अपनी बेटी ऐमन को बड़े नाजों से पाला था। ज़ारा ने अपने शोहर के बाद बहुत गुर्बत और तंग दस्ती से वक्त गुजारा था, लेकिन उसने मुख्तलिफ़ किस्म के काम करके अपनी बेटी को पढ़ाया लिखाया और हर तरह का हुनर सिखाया था। ऐमन अब किसी एकेडमी में पढ़ाकर अपना जहेज़ खुद ही बना रही थी। ऐमन की जॉब करने से ज़ारा के घर के हालात बहुत अच्छे हो गए थे। ऐमन हर महीने कुछ पैसे बैंक में जमा करवाती थी क्योंकि ऐमन को हर वक्त अपनी अम्मी की फ़िक्र लगी रहती थी। ऐमन शादी तो नहीं करना चाहती थी, लेकिन अपनी अम्मी की ज़िद के आगे वो हार जाती थी। वो नहीं चाहती थी कि उसकी शादी के बाद उसकी अम्मी किसी के आगे खाने के लिए हाथ फैलाए, इसलिए वो हर महीने कुछ ना कुछ बैंक में जमा करवाती रहती थी। फरजाना को ऐमन बहुत पसंद आई थी, इसलिए उसने ज़ारा से रिश्ते की बात करके कोई रस्म ना अदा की थी और 6 माह तक ऐमन की शादी अबू बकर से हो गई थी। ऐमन और अबू बकर बहुत खुश थे। ऐमन दिली तौर पर अबू बकर को अपने शोहर के रूप में पाकर बहुत खुश थी। हालांकि अबू बकर बिल्कुल अनपढ़ था, लेकिन अबू बकर ऐमन से बहुत मोहब्बत करता था। 15 दिन तो ऐमन के ऐसे ही गुजर गए थे। 15 दिन बाद फरजाना ने ऐमन को घर के कामों में लगा दिया था। ऐमन खुशी खुशी घर के काम करने लगी थी, लेकिन शायद फरजाना खुश ना थी। ऐमन ने जब पहले दिन खाना बनाया तो सब ने ऐमन की बहुत तारीफ़ की। सदीक ने तो ऐमन को अपने घर में पहली मर्तबा अच्छा खाना बनाने के लिए 500 रुपये भी दिए थे। अब हर रोज़ ऐसे ही होने लगा था, लेकिन न जाने फरजाना के दिमाग में क्या चल रहा था। अगर अबू बकर ऐमन की तारीफ़ कर देता तो फरजाना मुंह बसोरने लगती, और अगर सदीक कह देता कि मेरी बेटी के हाथ में क्या जायका है, वाकई बेटी तुम्हारी माँ ने तुम्हें बहुत अच्छे तरीके से हर काम सिखाया है, तो फरजाना मुंह बनाकर उठकर दूसरे कमरे में चली जाती। अगर सदीक पूछता फरजाना
تم کیوں اٹھ کر ادھر چلی آئی ہو؟ کھانا نہیں کھانا؟ تو فرزانہ کہتی میرا روٹی کھانے کو دل نہیں کر رہا، میں ابھی اپنے لیے چاول بنا لیتی ہوں۔ اب ہر روز ایسے ہی ہونے لگا تھا۔ اگر ایمن روٹی بناتی تو فرزانہ کہتی مجھے روٹی نہیں چاول کھانے ہیں۔ اگر ایمن چاول بناتی تو فرزانہ کہتی کہ مجھے چاول نہیں روٹی کھانی ہے۔ ایمن جو بھی کام کرتی تھی فرزانہ ہمیشہ اس میں خرابی ہی نکالتی تھی۔ اگر ایمن کپڑے دھوتی یا استری کرتی تو فرزانہ جان بوجھ کر ان کو گندا کر دیتی تھی اور کہتی کہ اس کو تو کپڑے دھونے بھی نہیں آتے۔ اگر فرزانہ کے گھر کوئی آ جاتا اور ایمن اس کے سامنے کوئی بھی کام کر رہی ہوتی تو فرزانہ ایمن کے سامنے ہی کہتی میری بہو کو تو کوئی کام آتا ہی نہیں، اس کی ماں نے اسے کچھ بھی سکھا کر نہیں بھیجا، بس پڑھا لکھا کر ڈگری اس کے ہاتھ میں دے کر بھیج دیا ہے، بھلا ڈگریاں کیا کام کرنا سکھاتی ہیں۔ تو ایمن کا دل بہت دکھتا تھا، لیکن ایمن کچھ نہ بولتی تھی۔ ایمن کی ساس اب ہر روز اس کی کسی نہ کسی کے سامنے بے عزتی کرتی رہتی تھی اور اسی وجہ سے ایمن اب اداس رہنے لگی تھی۔ کئی دنوں سے ابو بکر بھی نوٹ کر رہا تھا، لیکن اس نے سوچا شاید تھکاوٹ کی وجہ سے ایمن کا چہرہ مجھے ایسا نظر آتا ہے۔ لیکن جب 4 سے 5 دن ایسا ہی رہا تو اس نے ایمن سے پوچھ ہی لیا۔ ایمن تو پہلے سے ہی اپنے دل میں دکھ لیے بیٹھی تھی۔ ابو بکر کے پوچھنے پر ایمن پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی اور اس نے سب کچھ ابو بکر کو بتا دیا۔ ابو بکر شاید اپنی امی کی فطرت سے آگاہ تھا۔ اس نے ایمن کو کہا جو کام امی تم کو کہیں تم وہ کیا کرو۔ پھر ایمن نے ایسا ہی کرنا شروع کر دیا تھا۔ لیکن اب کی دفعہ ایمن کی ساس یہ کہنے لگی تھی کہ میری بہو تو کوئی کام ہی نہیں کرتی، اس کی آنکھ ہی دوپہر کے 12 بجے تک کھلتی ہے اور وہ بس ساری رات اور سارا دن بستر پر ہی پڑی رہتی ہے۔ ایمن نے یہ بات جب ابو بکر کو بتائی تو ابو بکر نے ایمن کو کہا کہ جب بھی کوئی ہمارا رشتہ دار یا محلے دار امی کے پاس بیٹھا ہو تو تم تب کام کیا کرو۔ اگر امی خود کام کرنے لگیں تو امی کو بولو امی آپ چھوڑ دیں، میں خود کرتی ہوں۔ پھر ایمن نے ایسا ہی کیا۔ لیکن اس مرتبہ ایمن کی ساس نے اس بات کا بہت دکھ لیا کہ میری کوئی بھی چال ایمن پر کام نہیں کر رہی، کیونکہ سب رشتہ دار اور محلے دار اسے کہنے لگے تھے کہ تمہاری بہو اچھی ہے، وہ کام کرنا چاہتی ہے لیکن تم اسے کرنے نہیں دیتی، تمہیں بہو رکھنی ہی نہیں آ رہی۔ یہ بات سوچ سوچ کر فرزانہ کو فالج ہو گیا تھا اور اس دوران ایمن نے فرزانہ کی خوب خدمت کی تھی اور فرزانہ 2 ماہ تک اپنے پیروں پر صحت یاب ہو کر چلنے لگی تھی۔ فرزانہ ایمن سے بہت خوش تھی۔ وہ سوچتی تھی کہ اگر ایمن میرا خیال نہ رکھتی تو شاید میں ٹھیک نہ ہو پاتی۔ اس لیے اس نے ایمن کا ماتھا چوما اور اسے اپنے گلے سے لگا کر اس سے معافی مانگی۔ تو ایمن کی آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے اور ایمن بولی امی، ماں بھی بھلا بیٹی سے معافی مانگتی اچھی لگتی ہے کیا؟ ماں تو جو بھی کہتی ہے وہ بچوں کے بھلے کے لیے ہی کہتی ہے۔ اب ایمن کو کوئی دکھ نہ تھا۔ اب ایمن اپنے سسرال میں خوشحال زندگی گزار رہی ہے۔ فرزانہ ایک گھمنڈی عورت تھی۔ اسے اپنے ہر کام کرنے پر بہت مان تھا اور وہ یہ سوچتی تھی کہ میرے جیسا کام کوئی بھی نہیں کر سکتا۔ اسی وجہ سے وہ اپنی بہو کے ہر اچھا کام کرنے پر طرح طرح کے الزام لگاتی تھی۔ کیا ایمن نے فرزانہ کو معاف کر کے ٹھیک کیا تھا؟ آپ بھی اس کہانی کے بارے میں اپنی رائے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔